इस किस के आगाज में बहादुर सख्त गुस्से में हल्ली बाजार से जाने लगता है तो गोपतू उसे आवाज देकर रोक लेता है और कहता है, मत जाओ बहादुर साहब। बहादुर कहता है, मैं अमीर सादुद्दीन के कहने पर अपना कबीला यहाँ लाना चाहता था, लेकिन उन्होंने मेरी कोई मदद नहीं की। अपने अमीर को कहना कि अब मैं उनकी कोई बात नहीं सुनूंगा और अपने रास्ते जाऊंगा। यह कहकर बहादुर वहां से चला जाता है। अंदर सादुद्दीन अर्तुल को कहता है, मेरी जिम्मेदारी यहाँ मुकम्मल हो गई है, इंशाल्लाह आज मैं कोनिया रवाना हो जाऊंगा। अर्तुल कहता है, कल हम तुर्गोत और असलान की शादी कर रहे हैं, मैं आपको भी इसमें शिरकत की दावत देता हूँ, लेकिन आपकी जिम्मेदारियों की वजह से आपको रुकने पर जोर नहीं दूंगा। सादुद्दीन कहता है, अल्लाह खैर करे। फिर सादुद्दीन वहां से चल पड़ता है। वो बाहर आता है तो उसका सामना धुंधार से हो जाता है। धुंधार उसे कुछ देर देखता है और फिर कुछ कहे बगैर अपनी वालदा की तरफ चला जाता है। दूसरी तरफ कारा जैसर में आरिस उस बुरकापोश शख्स को अंदर ले आता है और कहता है, किले में खुश आमदीद मेरे दोस्त तीतन, मुझे अपना चेहरा दिखाओ। फिर तीतन अपना निकाब उतार देता है और कहता है, मैं किले में छुप कर आना चाहता था क्योंकि मैं जानता हूं कि मसला अर्तुल जैसे बड़े दुश्मन का है। क्या मुझे उसे मारना होगा? आरिस कहता है, उसे मारना तुम जैसे अजीम जंगजू के लिए भी आसान नहीं है तीतन, तुम्हें उसके कबीले में घुसना होगा। तीतन कहता है, यह तो बहुत मुश्किल काम है। आरिस कहता है, यह काम जितना मुश्किल लग रहा है इतना ही आसान होगा, लेकिन इसके लिए मुझे तुम्हें जख्मी करना होगा। तीतन कहता है, मैं हर चीज के लिए तैयार हूँ आरिस। आरिस कहता है, हम उनकी सबसे बड़ी कमजोरी रहम दिली का फायदा उठाएंगे। मैं चाहता हूँ कि तुम जैसा शैतान अर्तुल को उस जगह जरब लगाए जहां उसे सबसे ज्यादा तकलीफ होगी। तीतन कहता है, मैं अपनी रियासत के लिए कुछ भी करने को तैयार हूँ। दूसरी तरफ धुंधार कहता है, मुझे अपने भाइयों के कबीले में जाने की जिम्मेदारी मिली है वालदा, मैं तेज जाकर उन्हें बताना चाहता हूँ कि अर्तुल भाई जिंदा हैं। इतने में अर्तुल भी वहां आ जाता है और उसके पास आकर कहता है, मुझे उम्मीद है कि यह सफर तुम्हारा दिल और दिमाग खोल देगा। धुंधार अर्तुल का हाथ चूम कर कहता है, मुझे अपनी दुआएं दें भाई। अर्तुल कहता है, मेरी दुआएं तुम्हारे साथ हैं धुंधार। फिर धुंधार हकीम अर्तुक को कहता है, अगर मैंने आपका दिल दुखाया है तो मुझे माफ कर दें अर्तुक साहब, मुझे अपनी दुआएं दें। अर्तुक कहता है, मेरी दुआएं आपके साथ हैं धुंधार साहब, अल्लाह आपकी मदद फरमाए। फिर धुंधार साहब को अल्लाह हाफिज कहकर वहां से रवाना हो जाता है। दूसरी तरफ सादुद्दीन गोकतू पर सख्त गुस्से में था और उसे कहता है, तुमने बहादुर को रोका क्यों नहीं? वो कैसे मेरे हुक्म की खिलाफ वर्जी कर सकता है? गोकतू कहता है, मैंने उसे रोका था मीरी हजरत, लेकिन उसका कहना था कि अमीर साहब ने मेरे बेटे की कोई मदद नहीं की, इसलिए मैं अब उनकी कोई बात नहीं सुनूंगा। इतने में एक सिपाही आकर कहता है, अल्पामिश साहब आपसे मिलना चाहते हैं अमीरी हजरत। सादुद्दीन कहता है, उसे आने दो। फिर सादुद्दीन कहता है, वो असलान और तुर्गत कभी खुश नहीं रह सकेंगे और तुम भी बहादुर, हत्ता कि मैं तुम्हें अपने ही कबीले का सरदार नहीं बनने दूंगा, तुम्हें कब्र भी नसीब नहीं होगी। फिर तुम्हें पता चलेगा कि अमीर सादुद्दीन कौन है। मेरी रगों में इंतकाम का खून उनकी रगों में जहर भर देगा। दूसरी तरफ कारा जैसर में आरिस तीतन को जख्मी कर रहा था। फिर आरिस कहता है, तुम अर्तुल के कबीले में घुसोगे तीतन और उसके हर कदम के बारे में मुझे आगाह करोगे। तीतन अपना खंजर निकाल कर कहता है, इस खंजर से भी मुझ पर वार करो आरिस, जो तुमने मुझे तोहफे में दिया था। फिर आरिस उसके बाजू में खंजर मार देता है और कहता है, अर्तुल की रहम दिली की कीमत उसे अपने बच्चे के जरिए चुकानी पड़ेगी, तुम उसके बेटे को उठाकर मेरे पास लाओगे। दूसरी तरफ एक आदमी अल्पामिश सादुद्दीन के पास पहुंचता है। सादुद्दीन कहता है, आप सही वक्त पर आए हो अल्पामिश साहब, आपकी वजह से मुझे बहादुर के कबीले की हर खबर मिलती रही। अल्पामिश कहता है, हमारा कबीला हिजरत कर रहा है, लेकिन सामान काफी ज्यादा है, इसलिए काफिला आहिस्ता हो गया है, मैं छुपकर आपको खबर देने के लिए आ गया। सादुद्दीन उसे सोने के सिक्कों की पोटली देकर कहता है, दोनों कबीलों के इत्तेहाद के लिए बहादुर साहब का सरदार बनना बहुत जरूरी है, लेकिन असलान खातून रुकावट बन गई है, इसलिए उसका मरना जरूरी हो गया है। अल्पामिश कहता है, मेरी तलवार हर वक्त आपके हुक्म के लिए हाजिर है अमीर हजरत। सादुद्दीन कहता है, तलवार की कोई जरूरत नहीं है, गोकतू तुम्हें एक जहर देगा, यह जहर तुम इस्मा खातून तक पहुंचाओगे जो तुम्हारी और असलान दोनों की दोस्त है। अल्पामिश कहता है, जैसे आपका हुक्म अमीर हजरत। जावदार कबीले में सांजार अपना सामान इकट्ठा कर रहा था और सख्त गुस्से में कहता है, अर्तुल ने सबके सामने मेरी बेइज्जती की और मुझे यहाँ से बेदखल कर दिया, और मेरे बाबा ने भी उसका हाथ चूमकर उसकी इताअत कर ली। इतने में बहादुर भी अंदर आ जाता है और कहता है, मैंने उसका हाथ सिर्फ इंतकाम लेने के लिए चूमा है बेटा, अगर मैं भी तुम्हारी तरह बेदखल हो जाता तो हमारा इंतकाम कौन लेता। अब तुम सबसे बेहतरीन और मजबूत सिपाही अपने साथ लेकर पहाड़ों पर चले जाओ और अर्तुल के खिलाफ तैयारी करो। वक्त आने पर मैं तुम्हें और तुम्हारे आदमियों को एक अहम जिम्मेदारी दूंगा।
یہ سن کر سنجار مسکرانے لگتا ہے اور پھر بہادر کا ہاتھ چومتا ہے۔ دوسری طرف تیتن زخمی حالت میں کائے قبیلے میں پہنچ چکا تھا۔ ایک چرواہا اسے دیکھ کر سامسا کو آواز دے کر کہتا ہے، یہ زخمی ہے، اس کی مدد کرو۔ یہ سن کر سامسا اور دوسرے سپاہی اسے گھوڑے سے اتار لیتے ہیں۔ تیتن کہتا ہے، میں ہنلی بازار کی طرف جا رہا تھا کہ ڈاکوؤں نے مجھ پر حملہ کر دیا اور مجھ سے سب کچھ چھین لیا۔ آپ میری مدد کریں۔ سامسا کہتا ہے، آپ پریشان نہ ہوں، ہم کسی کو بھی بے یار و مددگار نہیں چھوڑتے۔ آپ کون ہو؟ تیتن کہتا ہے، میں ایک عیسائی تاجر ہوں، میرا نام دریوس ہے۔ اس کے بعد وہ سب اسے اٹھا کر شفا خیمے کی طرف چل پڑتے ہیں۔ دوسری طرف اسما جاویدار قبیلے کے باہر ایک جگہ پر آئی ہوئی تھی۔ اتنے میں الپامش وہاں پہنچ جاتا ہے اور اسے سونے کے سکوں والی ایک پوٹلی دے کر کہتا ہے، یہ تمہاری خدمت کا انعام ہے اسما۔ اسما کہتی ہے، امیر سعد الدین کے لیے جان بھی حاضر ہے۔ پھر الپامش زہر والی شیشی نکال کر اسے دیتا ہے اور کہتا ہے، یہ اسلان اور ترگت کے لیے شادی کا تحفہ ہے، اس سے ان دونوں کی موت ہو جائے گی۔ یہ کام کرنے کے بعد تمہیں ایک نہیں بلکہ 3 سونے کی پوٹلیاں ملیں گی۔ یہ سن کر اسما مسکرانے لگتی ہے اور پھر الپامش وہاں سے واپس مڑ جاتا ہے۔ دوسری طرف گوکتو سعد الدین کو کہتا ہے، ہم کونیا روانہ ہونے کے لیے تیار ہیں امیری حضرت۔ سعد الدین کہتا ہے، ہم ابھی نہیں جائیں گے، میں اسلحان اور ترگت کی موت کی خبر سن کر یہاں سے جاؤں گا۔ گوکتو پوچھتا ہے، اور بہادر کا کیا کرنا ہے؟ سعد الدین کہتا ہے، بہادر ارطغرل کی تلوار کا نشانہ بن جائے گا۔ ترگت اور اسلحان کی موت کے بعد تم الپامش کو مار دو گے۔ اس کی لاش کو دیکھ کر ارطغرل کو پتہ چل جائے گا کہ وہ بہادر کے لیے کام کرتا تھا۔ پھر ارطغرل اسلحان اور ترگت کی موت کا ذمہ دار بہادر کو سمجھے گا اور اس کا سر کاٹ ڈالے گا۔ دوسری طرف کائے قبیلے میں حکیم ارتک تیتن کا علاج کر رہا تھا۔ اتنے میں ترگت بھی وہاں آ جاتا ہے اور سامسا سے پوچھتا ہے، یہ کون ہے؟ سامسا کہتا ہے، اس کا نام دریوس ہے، یہ تاجر ہنلی بازار کی طرف جا رہا تھا کہ ڈاکوؤں نے اس پر حملہ کر دیا، ہم نے اسے دیکھ لیا اور اس کی مدد کی۔ ترگت کہتا ہے، بہت اچھے۔ اس کے بعد رات کا وقت ہو جاتا ہے۔ اسلحان اپنی شادی کے لیے بہت خوش تھی۔ اسما خاتون اسے کچھ کپڑے تحفے میں دیتی ہے۔ اسلان اس کا شکریہ ادا کرتی ہے اور اس کی بہت تعریفیں کرتی ہے۔ کائے قبیلے میں ایک دعوت جاری تھی جس میں کچھ خاص آدمیوں کو مدعو کیا گیا تھا۔ اس دوران ترگت ارطغرل کو بتاتا ہے کہ آج ایک آدمی دریوس زخمی حالت میں ہمارے قبیلے میں پہنچا ہے۔ وہ ایک تاجر ہے اور ہنلی بازار کی طرف جا رہا تھا کہ ڈاکوؤں نے اس پر حملہ کر دیا۔ ارطغرل کہتا ہے، اس کی مدد کر کے آپ نے اچھا کیا، لیکن دشمن ہر طرف موجود ہے، اس لیے آپ کو بہت محتاط رہنا ہوگا۔ پھر ایما خاتون کہتی ہیں، کھانے کے بعد ہم ترگت کی شادی کی تیاریاں شروع کر دیں گے۔ یہ سن کر سب بہت خوش اور پرجوش ہو جاتے ہیں۔ پھر ارطغرل سامسا کو کہتا ہے، کچھ کھانا اس تاجر کے لیے بھی لے جاؤ۔ یہ سن کر سامسا کچھ کھانا اٹھا کر وہاں سے چلا جاتا ہے۔ کارا جیسر میں آرس نے اپنے کمانڈروں کو اکٹھا کیا ہوا تھا۔ اتنے میں ایک سپاہی اندر آ کر کہتا ہے، ارطغرل کی طرف سے خط آیا ہے حضور۔ آرس کہتا ہے، پڑھو اسے۔ سپاہی خط کھول کر پڑھنے لگتا ہے۔ اس پر لکھا تھا، میں کل کارا جیسر قلعے کا دورہ کروں گا، میں ہر چیز اسی حالت میں دیکھنا چاہتا ہوں جیسے میں چھوڑ کر آیا تھا۔ آرس کہتا ہے، ٹھیک ہے، اب تم جاؤ۔ پھر آرس اپنے کمانڈروں کو کہتا ہے، یہ دورہ معمولی دکھائی دے رہا ہے، لیکن اصل میں ارطغرل اپنے شکار کو دیکھنے آ رہا ہے۔ یا تو وہ سب کچھ جانتا ہے یا کچھ نہیں جانتا، ہمیں دونوں صورتوں کے لیے تیار رہنا ہوگا۔ ابھی اس کے لیے ایک اچھی دعوت کا انتظام کرو۔ میں نے سنا ہے کہ ارطغرل نے بہادر کے بیٹے کو اس علاقے سے بے دخل کر دیا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ امیر سعد الدین بھی اس کے آگے بے بس ہو گیا ہے۔ اب ارطغرل اور بڑے فیصلے لے گا۔ کمانڈر کوستاس کہتا ہے، ہمیں اس کے خلاف کیا احتیاطی تدابیر لینی چاہیے؟ آرس کہتا ہے، میں نے اس کے خلاف ایک سب سے بڑی احتیاطی تدابیر لے لی ہے، وقت آنے پر آپ سب کو پتہ چل جائے گا۔ اور یہاں اس قسط کا اختتام ہو جاتا ہے۔ Guys, welcome back to my channel.